बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, असर की नमाज के बाद जो बंदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दुरूद पाक 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10,000 हाजत पूरी होगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, यह दुरूद शरीफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दुरूद पाक है, जो सारे नफल इबादतों से अफजल है। जो बंदा यह दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उसके गुनाह नहीं लिखते। यह दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को न कब्र में मिट्टी खाएगी और न कीड़े मकोड़े। नाज़रीन, यह दुरूद पाक कौन सी है और इसके पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, तफसील से आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और आप सभी भाइयों और बहनों से एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी हर ज़रूरत के वीडियोज़ लाते रहते हैं। नाज़रीन, दुरूद शरीफ की बहुत बरकतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर बंदा दुआ करे और दुरूद न पढ़े तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकती रहती है, लेकिन अगर कोई दुरूद पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्श के नीचे एक फ़रिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तह दूसरा में है। उसका एक बाजू मशरिक की तरफ है और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ है। जब कोई बंदा मोमिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह उस फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वह नूर के दरिया में गोता लगाए। तो फरिश्ता नूर की दरिया में गोता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने पैरों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब वह अपने पैरों को झाड़ता है उसके पैरों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह ताला फरिश्ते पैदा फरमाते हैं। और जितने हज़ारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वह सब के सब क़यामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं जिसके दुरूद से वह पैदा हुए हैं। सोचिए, आपके दुरूद से फरिश्ते पैदा होते हैं। सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की शान। जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ने कहा, ए आदम, निकाह के बाद मेरे महबूब पर मेहर के तौर पर दुरूद पढ़ो। आदम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पढ़ा तो हव्वा हलाल हो गई, तो दुनिया बहाल हो गई। मोहतरमा नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ पढ़ने के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको सारा बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम चंद फ़ायदे आपको आज के वीडियो में बताते हैं। अल्लाह पाक कुरान की सूरह अल अहज़ाब में मुसलमानों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का हुक्म देते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए ईमान वाले, तुम भी उन पर दुरूद भेजो और सलाम भेजो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके परिवार पर एक दुरूद भेजता है। अल्लाह उसके ऊपर 10 दुरूद भेजते हैं, उसके 10 गुनाह माफ़ कर देते हैं और 10 नेकी उसके लिख देते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से बुरा वक्त ख़त्म हो जाता है। दुरूद पढ़ने से भूले हुए काम और बातें याद आ जाती है। दुरूद पढ़ने वाले का कर्ज जल्दी अदा हो जाता है। दुरूद पढ़ने वाली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा बन जाता है। दुरूद पढ़ने वाले का दिल रहमत और रोशनी से भर जाता है। दुरूद पढ़ने वाला जहन्नम की आग से बच जाता है। दुरूद पाक को लगातार पढ़ने से सभी जायज़ दुआ पूरी हो जाती है। दुरूद भेजने वाले के दिल में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है। दुरूद शरीफ गुनाहों को कफ़ार है। दुरूद शरीफ से अमल पाक होता है। दुरूद शरीफ से आँखों को नूर मिलता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से जन्नत के दरवाज़े बुलंद हो जाते हैं। यह अमल बंदे को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा आसमान और ज़मीन के काबिल तारीफ़ हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं। जो शख्स दुरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत के सारे काम अपने ज़िम्मे ले लेते हैं।
محترمہ ناظرین، ویسے تو درود شریف جتنا پڑھے اتنا اچھا ہے، لیکن درود شریف سننے کے لیے کچھ خاص وقت بہترین مانے جاتے ہیں، جیسے کہ پانچوں نمازوں کے بعد، اذان کے بعد، مسجد میں داخل ہونے کے وقت اور باہر جاتے وقت، وضو کرتے وقت اور وضو ہونے کے بعد۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھنے اور کہنے پر درود پاک پڑھنا سب سے اچھا مانا جاتا ہے۔ دعا مانگتے وقت، مصیبت کے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت، صبح اور شام کے وقت، ذبح پشو پکشیوں کو حلال کرنے کے وقت، جن چھینک آتے وقت، سودا یا مول بھاؤ کرتے وقت۔ حضرت اوس کی روایت ہے، میں نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا، سب دنوں میں جمعہ کا دن بہتر ہے۔ اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان کی روح نکالی گئی، اسی دن سور پھونکا جائے گا، اسی دن قبروں سے اٹھنے کا حکم ہوگا، اسی دن مجھ پر محنت سے درود شریف بھیجا کرو۔ محترمہ ناظرین، چلتے ہیں اپنے وظائف کی طرف، جو بہت ہی مقرر ہے۔ جو بندہ اس درود پاک کو عصر کی نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ وہ اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پیارا بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ پیارا امتی کہلائے گا، جس نے نہ صرف زمین پر پسند اور مقبول کیا جائے گا بلکہ آسمان پر بھی سب کی آنکھوں کا تارا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر پورے دل اور یقین سے صرف ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمت نازل فرماتے ہیں، 10 درجہ بلند کرتے ہیں اور 10 گناہ اس بندے کے معاف فرما دیتے ہیں۔ تو یہ وہ درود شریف ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ مجھ سے بن حضرت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ضرور دیجیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی اہل بیت پر ہم کس طرح درود شریف پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ تو بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود پاک ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین، اب یہ بھی جان لیتے ہیں کہ اس درود ابراہیمی کی فضیلت اور برکات کیا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے تو اللہ کی رحمت و خوشنودی حاصل ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں آسانی پیدا ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد شامل رہتی ہے، ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے، رزق کی تنگی دور ہو جاتی ہے، مال اسباب میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے، نہ کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں۔ درود ابراہیمی جنت کا راستہ ہے۔ درود ابراہیمی کو کثرت سے پڑھنے والا مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی اس کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، خاتمہ بالایمان ہوتا ہے۔ درود ابراہیمی دونوں جہان میں کامیابی کی کنجی ہے۔ اس درود ابراہیمی میں زیادہ فضیلت اور برکات ہے۔ اس درود شریف کو آپ بھی عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھا کریں، انشاءاللہ آپ کی تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق دے اور اس درود پاک کے صدقے ہماری زندگی میں آسانی سے پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترمہ ناظرین، اگر آپ کو آج کی میری یہ معلومات ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔